अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, हम शान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू के तहत गुफ्तगू कर रहे थे, तो आज हम अपने इसी सिलसिले की अगली कड़ी की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह जल्ला शानुहु कुरान हकीम में पारा 3 सूरह आले इमरान के रुकू नंबर 9 में इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा मआकुम लतुमिनुन्ना बिही वला तंसुरुन्नाह क़ाला अक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इस्रि क़ालू अक़ररना क़ाला फ़शहदू व अना मआकुम मिनश्शाहिदीन। तर्जुमा: और याद करो जब अल्लाह ने पैगंबरों से उनका अहद लिया कि जो मैं तुमको किताब दूँ और हिकमत दूँ, फिर तशरीफ़ लाए तुम्हारे पास वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम्हारी किताबों की तस्दीक फ़रमाए, तो तुम ज़रूर उस पर ईमान लाना और ज़रूर उसकी मदद करना। फ़रमाया, क्यों तुमने इकरार कर लिया और उस पर मेरा भारी ज़िम्मा ले लिया? सब ने अर्ज़ किया कि हमने इकरार किया। फ़रमाया कि तू एक दूसरे पर गवाह हो जाओ और मैं ख़ुद तुम्हारे साथ गवाहों में हूँ। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, इस आयत करीमा में उस अहदो पैमान का फरमाया क्या है, उस अहदो पैमान का ज़िक्र किया गया है कि जो मीसाक़ के दिन हज़रत अंबिया से लिया गया था, मगर इससे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो अज़मत साबित होती है कि जिसका अंदाज़ा नामुमकिन है। नाज़रीन मोहतरम, इस अहद का क़िस्सा तो ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नत से हिंदुस्तान कोलंबो पहाड़ पर भेजे गए और हज़रत हव्वा अरब में जद्दा में उतारी गईं। 300 बरस के बाद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम की बरकत से तौबा कबूल हुई, जिसका वाक़या हम पहले अपने एक बयान में बयान कर चुके हैं। तब नोमान पहाड़ पर उनकी पुश्त से उनकी सारी औलादों की रूहें निकाली गईं और उन रूहों से 3 तरह के अहद लिए गए। एक तो तमाम मखलूक से कहा कि अलस्तु बिरब्बिकुम, यानी क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने अर्ज़ किया कि हाँ। दूसरा उलमा से अहद लिया गया कि तुम अहकाम इलाहिया की तबलीग करना। तीसरे अंबिया किराम से, जिसका इस आया करीमा में ज़िक्र आया है। इस अहद का इस तरह ज़िक्र किया गया कि अल्लाह ताला ने गरोह अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से उस रोज़ इरशाद फरमाया था कि ए गरोह अंबिया, जब मैं तुमको किताब अता फरमाऊँ और नबूवत का ताज तुम्हारे सर पर रख दूँ और अपने बंदों को तुम्हारा उम्मती और ताबे फरमान बना दूँ, फिर जबकि तुम्हारी नबूवत का आफताब पूरी तरह चमक रहा हो और तुम्हारे नाम का डंका बज रहा हो, अगर ऐन उसी हालत में हमारा ये नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में जलवागर हो जाए,
تو تمہارا فرض ہوگا کہ تم مع اپنی اپنی امتوں کے اس محبوب آخر الزماں کے امتی بن جانا۔ اس محبوب کے آتے ہی تمہارا دین منسوخ ہوگا، تمہاری کتاب منسوخ ہوگی، تم کو ان کا خدمتگار اور معاون بننا ہوگا۔ کہو کیا یہ تم کو منظور ہے؟ تمام انبیاء نے بخوشی منظور کیا، اقرار کرانے پر بھی عہد ختم نہ فرمایا۔ اچھا، اس پر ایک دوسرے کے گواہ بن جاؤ، یعنی حضرت نوح علیہ السلام وغیرہ پر گواہ ہوں، اور وہ حضرت آدم علیہ السلام پر، پھر بھی بات ختم نہ ہوئی۔ فرمایا ہماری شاہی گواہی بھی اس میں شامل ہے، ہم بھی تمہارے اس اقرار پر گواہ ہیں۔ اللہ جانتا ہے کہ اس میں کیا راز ہے کہ اپنی ربوبیت کا اقرار کرایا تو گواہی وغیرہ کی پابندی نہ ہوئی، سب نے فقط بلا یعنی ہاں کہہ دیا، بات ختم ہوئی۔ مگر یہاں اقرار بھی کرایا، مگر گواہی بھی لی، اور اس سارے واقعہ پر شاہی گواہی بھی۔ رب تعالیٰ کے علم میں تھا کہ کوئی بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ نہ پائے گا، پھر بھی اقرار لے لیا کہ اگر یہ پیغمبر آ جاتے تو ہم ان کے امتی بن جاتے، کم از کم ہر نبی کا اس پر ایمان رہے۔ نیز ان کی امتیں اس واقعہ کو سن کر حضور علیہ السلام کا زمانہ پائیں تو ایمان لائیں۔ نیز شب معراج میں سارے انبیاء کرام نے اس اقرار نامے کو ثابت کر دیا کہ سب نے مقتدی بن کر بیت المقدس کی پاک زمین میں امام الحرمین علیہ السلام کے پیچھے نماز ادا کی۔ نماز اسرا میں تھا یہی سر، ایاہوں مانیے اول و آخر، کہ دست بستہ ہیں پیچھے حاضر، جو سلطنت پہلے کر گئے تھے۔ سبحان اللہ، وہ نماز بھی کس لطف کی نماز ہوئی ہوگی جس میں انبیاء علیہ السلام مقتدی اور سید الانبیاء امام، ملائکہ نقیب، سفر آسمان کی تیاری، گویا کہ نماز سفر اس دھوم سے ہو رہی ہے۔ نیز حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس ہی اقرار نامہ کی تعمیل کے لیے آخر زمانہ میں حضور علیہ السلام کے امتی ہو کر زمین پر تشریف لائیں گے اور دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت اور امداد فرمائیں گے، اس امت کو دشمنوں سے بچائیں گے۔ صلاۃ اللہ وسلام علیہم اجمعین۔ یہ سمجھنا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں تمام پیغمبروں کے دین کیوں منسوخ کر دیے گئے۔ دنیا کا قاعدہ ہے کہ ہر چیز اپنی اصل پر پہنچ کر ٹھہر جاتی ہے، بلکہ اپنے آپ کو اس اصل میں گم کر دیتی ہے۔ رات بھر تارے جگمگاتے ہیں، مگر جہاں سورج چمکا سب چھپ گئے، کیونکہ سب تاروں میں سورج کا ہی نور تھا۔ تمام دریا سمندر کی طرف بھاگے جاتے ہیں، کیونکہ ہر دریا سمندر سے بنا ہے، اور سمندر سے بادل آیا، پہاڑوں پر بارش بن کر یا برف بن کر گرا، اس سے دریا بنا، اور دریا اپنی اصل کی طرف بھاگا۔ ایسا بھاگا کہ جس پل نے، درخت نے، کسی عمارت نے اس کو روکنا چاہا اسے بھی گرا دیا، مگر جہاں سمندر کے قریب پہنچا شور بھی جاتا رہا، روانی بھی کم ہو گئی، اور جب سمندر سے ملا تو اس طرح فنا اور گم ہو گیا کہ گویا تھا ہی نہیں، اور زبان حال سے کہا کہ من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جاں شدی، تاکس نہ گوید بعد ازاں، من دیگرم تو دیگرم، تو دیگری۔ اسی طرح تمام انبیاء کرام تارے ہیں،
हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आफ़ताब, हुजूर को कुरान में फरमाया गया सिराजम मुनीरा, या तमाम अंबिया किराम दरिया हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन दरियाओं के समंदर, तमाम हवाएं तमाम नबुवतें उधर ही चली आ रही थीं। फ़िरऔनी, हामानी, नमरूदी हज़ारहा ताकतें सामने आईं कि उनको पाश पाश कर दिया, मगर समंदर नबुवत को पाकर सब ने अपने आप को उसमें गोया गुम कर दिया। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। ये अंबिया मुरसलीन तारे हैं, तुम महरे मुबीन। ये अंबिया मुरसलीन तारे हैं, तुम महरे मुबीन। सब जगमगाए रात भर, चमके जो तुम कोई नहीं। नाज़रीन ग्रामी, इस आया मुक़द्दसा से मालूम हुआ कि सारे पैगंबर अलैहिस्सलाम हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती हैं और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबीउल अंबिया और इमामुल अंबिया हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह से दुआ है कि हमारी इस गुफ्तगू को अपनी बुलंद बारगाह में अपने प्यारे हबीब के सदक़े से कबूल फरमाए, और अगर इसमें कोई कमी कोताही है अपने प्यारे हबीब के सदक़े से उसे मुआफ़ फरमा कर अपनी बारगाह में दर्जा कबूलियत अता फरमाए। नाज़रीन, उम्मीद है कि हमारा ये बयान, हमारी ये रिकॉर्डिंग आपको पसंद आई होगी और आप इसके बारे में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करेंगे। नाज़रीन, अगर हयात व सेहत ने इजाज़त दी तो आइंदा वीडियो के साथ बहुत जल्द आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सब से राज़ी हो। फ़ी अमान अल्लाह।